बुलेटिन की हालत में बात करेंगे मौसम के हवाले से। आपको बताएं, बारिश के बाद फैसलाबाद में फिर गर्मी का राज है। शहर का मतला साफ, दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ने लगा। ज्यादा से ज्यादा पारा 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान बारिश का कोई इम्कान नहीं है। आपको बताएं, फैसलाबाद से बारिशों के बाद फैसलाबाद में फिर गर्मी का राज। शहर का मतला साफ, दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ने लगा। ज्यादा से ज्यादा पारा 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। 24 घंटों के दौरान बारिश का कोई भी इम्कान नहीं। फैसलाबाद से मौसम के हवाले से मरियम रजा हमारे साथ हैं। मरियम बताएगा, और जंग से वसीम अजीज पहले रुख करेंगे मरियम रजा का। मरियम बताएगा क्या तफसीलात हैं। फैसलाबाद के मौसम के हवाले से बात करें तो फैसलाबाद में बारिशों का सिलसिला तो जारी है, लेकिन बारिश के बाद हब्स और गर्मी की शिद्दत जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से जो फैसलाबादी हैं वो परेशान दिखाई देते हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी शहर फैसलाबाद में बारिश जम के बरसी, लेकिन उस बारिश के बाद हब्सज़दा माहौल हो गया और गर्मी की जो शिद्दत थी वो भी बढ़ने लगी और हवाएं भी साकिन हो गई, जिसकी वजह से जो गर्मी थी वो भी ज़्यादा महसूस होने लगी और हब्सज़दा माहौल जो था वो भी बढ़ने लगा। इसके साथ अगर दर्जा हरारत के हवाले से बात करें तो फैसलाबाद में आज सुबह से ही कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 37 से 38 डिग्री तक जाने का इम्कान है। आज फैसलाबाद का मतला जो है वो साफ है और उसके साथ साथ फैसलाबाद में गर्मी की शिद्दत और हब्सज़दा माहौल जो है वो दोबारा से महसूस किया जा रहा है। हवा में नमी का तनासुब 40% था, जबकि हवाएं सिर्फ 4 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही हैं और ये हवाएं सुबह सवेरे महसूस हो रही थी, जबकि अब दोबारा से आहिस्ता आहिस्ता साकिन जो है वो होती दिखाई दे रही है और गर्मी की शिद्दत मजीद जो है बढ़ती दिखाई देगी। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज दर्जा हरारत चूँकि ज़्यादा से ज़्यादा 37 है, लेकिन महसूस जो है वो 45-47 डिग्री तक किया जाएगा, क्योंकि गर्मी भी बढ़ती है और हवाएं साकिन होने से माहौल हब्सज़दा होता है, जिसकी वजह से दर्जा हरारत ज़्यादा महसूस होता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं, जबकि मौसम इसी तरह से गर्म और इसके साथ साथ साकिन हवाओं के साथ हब्सज़दा माहौल के साथ रहेगा। इसमें एहतियाती तदाबीर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, कोशिश करें कि फ्राइड चीज़ों से परहेज़ करें, सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें ताकि आपकी तबीयत जो है वो ख़राब ना हो सके, क्योंकि आजकल अस्पतालों के अंदर डायरिया, डिहाइड्रेशन जैसी बीमारियां जो हैं उनकी शिकायत मौसूल हो रही हैं। उसके साथ अगर बात करें एहतियाती तदाबीर की, तो एहतियात जो है वो यही करें कि सायादार जगह पर रहें और घर से निकलते वक्त गैर ज़रूरी सफ़र ना करें। अगर आपको करना पड़ता है तो सर को ढांप कर करें, चश्मे का इस्तेमाल करें ताकि खुद को गर्मी की शिद्दत से, हब्सज़दा माहौल से बचा सकें। जी, बहुत शुक्रिया मरियम, हमारे साथ ही रहेगा। अब रुख करेंगे जंग का। जंग में धूप ने फिर डेरे जमा लिए, गर्मी का एहसास बढ़ने लगा। आज दिन भर दर्जा हरारत 29 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहेगा। आइंदा 24 घंटों में बारिश का कोई भी इम्कान मौजूद नहीं है। वसीम अजीज जंग से हमारे साथ हैं। वसीम बताएगा। जंग में भी मौसम जो है वो अब दोबारा गर्मी की तरफ तूल पकड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। गुज़श्ता कुछ रोज़ बारिशें रहीं, मौसम जो है वो खासा अच्छा रहा, लेकिन आज सुबह सवेरे से ही सूरज ने अपनी जो है वो तपिश दिखाना शुरू की। हब्स का इस टाइम राज है। जंग शहर में गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। आज दर्जा हरारत 29 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहेगा। इसी के साथ हवा में नमी का तनासुब 58%, जबकि हवा की रफ्तार 2 मील फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। जंग शहर में फिजाई आलूदगी की शरह 155 पॉइंट रिकॉर्ड की गई है। तहसील अहमदपुर सियाल, शोरकोट, 18 हज़ारी और नवाही इलाका शाहजीमना में भी जो है वो मतला साफ है और गर्मी की शिद्दत बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हब्स के बाइस जो है वो शहरी बेहाल दिखाई देते हैं। तिबी माहिरीन की जानिब से शहरियों को हिफाजती तदाबीर अपनाने की हिदायत की जा रही है। तिबी माहिरीन का कहना है कि इस हब्स के मौसम में घुटन ज़दा माहौल में ज़्यादा रश वाली जगह पर ना जाएं, जो है वो वेंटिलेशन का खास ख्याल रखा जाए, ढीले ढाले कपड़े पहने जाएं ताकि डिहाइड्रेशन से महफूज रहा जा सके। पानी का भी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। इसी के साथ हाइजीन का खसूस
خصوصی خیال رکھا جائے، کیونکہ اس موسم میں پیٹ کے امراض کے بڑھنے کا خدشہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، ڈائریا اور دیگر امراض پھیلنے کا خدشہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہے مونسون کا سیزن چل رہا ہے تو ڈینگی کا بھی خدشہ ہوتا ہے، تو شام کے اوقات میں یا مارننگ میں جب واک پہ جائیں تو مکمل آستینوں والے جو کپڑے ہیں وہ پہنے جائیں۔ تاہم محکمہ موسمیات کی جانب سے جنگ شہر اور گرد و نواح میں آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان ظاہر نہیں کیا گیا۔ جی بہت شکریہ وسیم، موسم کے حوالے سے تفصیلاً اپڈیٹ، بہت شکریہ مریم۔ اب رک کریں گے ٹوبا ٹیکسنگ کا۔ ٹوبا ٹیکسنگ شہر اور گرد و نواح میں آج مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، زیادہ سے زیادہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ عالم شیر سے تفصیلات جانیں گے، عالم شیر بتائے گا۔ جی بالکل، ٹوبا ٹیکسنگ شہر اور گرد و نواح کے موسم کی صورتحال کی بات کی جائے تو شہر اور گرد و نواح کا مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہے۔ بادلوں اور سورج کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے۔ درجہ حرارت میں اضافہ ریکارڈ ہوا ہے۔ اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا درجہ حرارت کم سے کم 29 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ 35 تک کے امکان ہے۔ اگر ہواؤں کی بات کی جائے تو 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوا کی ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 87%، فضائی آلودگی میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 147 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اگر ٹوبا کی تحصیلوں کی بات کی جائے، پیر محل، کمالیہ، گوجرا میں بھی مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہے، درجہ حرارت میں اضافہ ہوا ہے۔ تاہم طبی ماہرین نے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی درخواست کی ہے۔ دن کے اوقات میں گھروں سے باہر نہ نکلیں، غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ تاہم محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کے امکانات موجود ہیں، تاہم شہر اور گرد و نواح کا مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہی رہے گا۔ جی بہت شکریہ عالم شیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب رک کریں گے چنیوٹ کا۔ چنیوٹ شہر اور گرد و نواح میں سورج نے پھر تیور بدل لیے، حبس اور گٹھن نے بھی انٹری ڈال دی۔ درجہ حرارت 31 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس میں 160 پوائنٹ ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ تفصیلات جانیں گے کمیل حیدر سے۔ جی بالکل، شہر چنیوٹ اور گرد و نواح کے اگر موسم کی صورتحال کی بات کی جائے تو شہر چنیوٹ اور گرد و نواح میں صبح سے ہی سورج کا راج قائم ہے۔ 3-4 روز سے موسم جو ہے خاصا خوشگوار تھا، تاہم آج صبح سے ہی سورج جو ہے اس کی تپش جو ہے وہ محسوس کی جا رہی ہے۔ درجہ حرارت میں اضافہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ صبح میں درجہ حرارت تقریباً 33 سینٹی گریڈ تک جا پہنچا ہے۔ حبس زیادہ ماحول برقرار ہے، ہوا میں نمی کا تناسب تقریباً 80% سے زائد ہے، جبکہ ہوا کی رفتار 2 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ گرمی کی شدت کافی زیادہ ہے، صبح سے ہی گرمی کی شدت کو زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہونے سے حبس برقرار ہے، جس کی وجہ سے گرمی کی جو شدت ہے اس کا احساس جو ہے وہ زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے۔ آج درجہ حرارت کم سے کم 31 سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہونے سے آس پاس کے علاقوں پہ بھی گرمی کی شدت جو ہے وہ زیادہ محسوس کی جا رہی ہے۔ شہر و گرد و نواح کے اندر صبح سے ہی گرمی کی شدت جو ہے وہ خاصی زیادہ ہے، تاہم آئندہ 24 گھنٹے اندر محکمہ موسمیات کی جانب سے بارشوں کی پیشن گوئی بھی نہیں کی گئی۔ آئندہ 24 گھنٹے کے اندر بھی مطلب اسی طرح جو ہے گرمی کی شدت برقرار رہے گی شہر و گرد و نواح کے اندر۔ تاہم شہر و گرد و نواح کو فضائی آلودگی کا سامنا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ تقریباً 160 پوائنٹ سے زائد ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ماسک کا استعمال لازمی کریں، غیر ضروری گھر سے باہر نکلنے سے گریز کریں، احتیاطی تدابیر کو لازمی اختیار کریں تاکہ گرمی کی شدت میں اور اس موسم میں خصوصاً گرمی سے آنے والی بیماریوں سے اپنے آپ کو محفوظ بنایا جا سکے۔ بہت شکریہ کمیل اپڈیٹ کرنے کے لیے۔